because the power of God is in His gospel. TV Grace International presents The Mind of Christ, the ineffable words of God on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father. रोमियो बाब 9। मौजू इंतखाब है कहीं इंतखाब। इंतखाब का मतलब है कि आपके पास 100 सेब हो सकते हैं एक टोकरी में और 50 सेब मुंतखब करें। चुने की ताकत। तो अगर सेब आपके हैं तो इंतखाब करने का इख्तियार किसके पास है? आप। और आप कहते हैं मैं वही चुनता हूं जो मैं चाहता हूं, मैं तमाम 100 चुनता हूं या 75 चुनता हूं या 50 चुनता हूं, क्योंकि लफ्ज़ इंतखाब खुद ही चून उनसे आया है और अगर आप उसके मालिक हैं तो आप ही इंतखाब करते हैं। लेकिन इस बार हम आपकी रूह के मालिक, दुनिया के मालिक के बारे में बात करने जा रहे हैं, कायनात का मालिक खुदा। एक दिन इसने इंसानों में से इंतखाब करने का फैसला किया और उसने बहुत से बर्तन बनाए, बहुत से लोग, और फिर सबको मुंतखब करने के बजाय इसने कहा नहीं, मैं इन बर्तनों को मुंतखब करने वाला हूं और मैं ये नहीं चुनूंगा। अच्छा, जब पुलिस ने ये लिखा, पुलिस खौफजदा था, लेकिन एक मोहब्बत करने वाले खुदा के तौर पर वो नजात के लिए तमाम इंसानों को मुंतखब नहीं करने वाला। देखते हैं क्या लिखा है। अच्छा, रोमियो बाब 9 आयत 11 ये कहता है, क्योंकि वो अभी पैदा भी नहीं हुए थे और ना उन्होंने कोई नेकी की थी और ना कोई बुराई। ये इंसानों के बारे में बात कर रहा है, ठीक है? वो अभी पैदा नहीं हुए थे। हम यहाँ जानवरों की बात नहीं कर रहे। वो कहता है कि हम इंसानों की बात कर रहे हैं, क्योंकि वो अभी पैदा भी नहीं हुए थे और ना ही उन्होंने अभी तक कोई नेकी आबदी की थी, ताका खुदा का मकसद इंतखाब के मुताबिक है। यही मसला है। आज़ाद मर्जी के मुताबिक, इंसान की मर्जी के मुताबिक। क्या इंसान खुदा का इंतखाब करता है? नहीं। इंसानों के तय खुदा का मकसद इंतखाब के मकसद के मुताबिक रहो अमाल की बदौलत नहीं, बल्कि इसकी बदौलत जो पुकारता है। अरे, ये एक अहम मौजू है। क्या आप नोटिस लेने के लिए तैयार हैं? क्या आप जानते हैं कि रसूल यहाँ क्या कह रहे हैं? देखें, सुने। मुबारक हो, तुमने ये पहले कभी नहीं सुना। तैयार हो जाओ। रसूल पोलिस तोता में मार, वो आदमी जिसे खुदा ने जन्नत में ले जाकर कहा, पोलिस देखो, मैंने ये मरियम को नहीं समझाया, मैंने ये रसूलों को भी नहीं समझाया, मैंने ये मूसा को भी नहीं समझाया। तुम ही वाहिद हो जिन्हें मैं ये समझा रहा हूं, और इसे लिख लो। और मैं चाहता हूं कि तुम रोम का सफ़र करो, क्योंकि रोम में एक चीज़ वजूद में आ रही है जिसे वेटिकन कहते हैं। मेरी बात सुने। क्या हम सब यहाँ हैं? क्योंकि ये किताब है, ये किसके लिए लिखी गई है? किसके लिए? रोमियो के नाम। ठीक है, पुलिस ने उन्हें खुशखबरी देने के लिए रोम का सफ़र किया, क्योंकि पहला पोप पहले ही तश्कील पा रहा था और उसलिए पुलिस पहले पोप को समझने में मदद करना चाहता था। बदकिस्मती से पहले पोप ने पुलिस को नहीं समझा और इस तरह हमें ये कभी नहीं सिखाया गया, लेकिन खुदा ने चाहा था कि ऐसा ही हो। आज हम इसे सिखाते हैं और आज इंटरनेट के जरिए वो कैमरा जो आप वहां देख रहे हैं मुझे दुनिया के तमाम ममालिक में ले जा रहा है ताकि वो इसे सुन सके, क्योंकि यहाँ लिखा है, मुबारक है कि बच्चा माँ के रहम में होता है। तो इसने ना कोई भलाई की है और ना कोई बुराई, और इस तरह इंतखाब के मकसद के लिए अमाल की बदौलत नहीं। यानी बच्चा अंदर है और खुदा फरमाता है, ये मेरा मुंतखब बेटा है, लेकिन हमें मालूम नहीं कि वो कैसा बर्ताव करेगा। क्योंकि तसव्वुर करें अगर वो बच्चा वहां इस महल्ले में पैदा हो जाए। क्या आपके मुल्क में कोई ख़राब महल्ला है? पोर्टो रिको में एक है, लेकिन मैं नहीं बताऊंगा कहाँ, क्योंकि मैं इंटरनेट पर हूं और फिर जजीरा बुरा लगेगा। लेकिन हर मुल्क में ऐसे महल्ले होते हैं
جہاں آپ مہنگے کپڑے اور چمکدار اشیاء پہن کر جانے کی ہمت نہیں کرتے۔ اچھا، اگر وہ مبارک بچہ وہاں پیدا ہوا ہو اور اس کے ابھی کچھ بہت برے دوست ہوں، اور وہ مبارک بچہ بڑا ہو کر مجرم چور بن جائے۔ لیکن مسئلہ یہ نہیں کہ وہ نیکی کرتا ہے یا بدی، مسئلہ یہ ہے کہ آیا اسے رحم سے ہی منتخب کیا گیا تھا۔ ارے مذہب اسے یہ نہیں سکھاتا۔ مذہب کیا سکھاتا ہے؟ کہ اگر تم اچھا برتاؤ کرو اور اپنی پہلی کومنیون لو اور بپتسمہ لو اور قامت ادا کرو، ایک دن خدا جان لے گا کہ تم نجات پاؤ گے، جہنم میں جاؤ گے آ جنت میں۔ یہی تمام مذاہب سکھاتے ہیں، لیکن انجیل کہو، انجیل کہو، مذہب نہیں۔ انجیل کہتا ہے کہ خداوند کے منتخب لوگ پیدا ہی نہیں ہوئے، انہوں نے نہ اچھا برتاؤ کیا نہ برا، اور خدا کی پسند کے مطابق اگر خدا کہے کہ یہ میرا بیٹا ہے تو وہ جنت میں جائے گا، چاہے اس کا برتاؤ برا ہی کیوں نہ ہو۔ اب مجھے بتائیں، آپ نے یہ کہاں سنا ہے؟ نہیں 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 نہیں۔ اور یہاں لکھا ہے، سنے لکھا ہے، خدا کے مقصد کے مطابق، خدا کے انتخاب کے مطابق، یہ نہیں کہ انسان انتخاب کرتا ہے، کیونکہ ایک لفظ ہے جسے آزاد مرضی کہتے ہیں، پرتگالی میں اسے ایلیور کہتے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس اپنی آزاد مرضی سے نیکی آبدی، جنت دوزخ کا انتخاب کرنے کی طاقت ہے۔ لوگ یہی سوچتے ہیں، لیکن مجھے لوگوں کی سوچ پسند نہیں۔ مجھے وہ پسند ہے جو انجیل سوچتی ہے۔ میرا مطلب ہے، اگر آپ خداوند سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ دیکھو خداوند کے پاس تمہارے لیے دولت ہے، خداوند کے پاس شفا اور طویل عمر ہے، لیکن یہ اس وقت ہی ہوگا جب تم خود کو اس کی رہنمائی کے ماتحت رکھو۔ اب اگر آپ لوگوں کے خیالات پر یقین کرنا چاہتے ہیں تو اپنی آزاد مرضی استعمال کرو۔ لوگ کیا سوچتے ہیں سوچیں، لیکن اگر آپ خدا کے فرزند ہیں تو آپ اپنی آزاد مرضی استعمال نہیں کریں گے، بلکہ اس کی مرضی پر عمل کریں گے، کیونکہ آپ کے بہترین مفاد میں ہے کہ آپ خدا کی طرح سوچیں۔ انتخاب ایک موضوع جسے پولس نے روم میں پڑھایا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ روم کے مذہبی رہنماؤں نے کیا کہا؟ رومی مذہبی رہنماؤں نے کہا، ارے اس آدمی کا زندہ رہنا اچھا نہیں ہے، ہمیں یہ پسند نہیں، کیونکہ دیکھیں ہم یہ سکھاتے ہیں کہ بچوں کو بپتسمہ دیا جانا چاہیے، کیونکہ اگر وہ بپتسمہ نہیں لیتے اور مر جاتے ہیں تو وہ لمبوں میں چلے جاتے ہیں۔ اور اب پولس کہہ رہا ہے کہ بچہ پہلے ہی رحم میں ہے بغیر جسم کے۔ کیا آپ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ جب وہ کہتا ہے وہ ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے، اس کا مطلب ہے کہ روح پہلے ہی بن رہی ہے، فرشتہ پہلے ہی روح لے آیا ہے۔ جو چیز غائب ہے وہ مٹی ہے، یعنی جسم، تاکہ بچہ پیدا ہو سکے۔ اور یوں جب پولس نے اس طرح تعلیم دی، روما کے رہنماؤں نے کہا، اگر یہ آدمی اس طرح تعلیم دیتا ہے تو ہماری تسبیحیں گر جائیں گی، ہماری مسیحی عبادتیں گر جائیں گی، ہماری گناہوں کی معافی گر جائے گی، ہماری پوری بنیاد گر جائے گی۔ کیا اب جاننا چاہتے ہیں کہ چرچ کب سچائی میں ہوتا ہے؟ صرف پادری کشیش رہنما کے پاس جائیں اور کہیں، بتائیں ریورنڈ پادری، بشپ، ایلڈر، مونسینئر، کیا انسان جہنم کا انتخاب کرتا ہے یا جنت کا؟ اور پھر وہ کہے گا، او یقیناً انسان کو آزاد مرضی حاصل ہے۔ اچھا، یہ ایک ایسی کلیسیا ہے جو باطل میں ہے اور باطل پر قائم ہے۔ یہ اس بات پر منحصر ہے کہ پادری آپ کو کیا بتاتا ہے۔ اب جان جائیں گے کہ ایسا ہے یا نہیں۔ پادری بہت اچھا ہو سکتا ہے اور جماعت بہت خوبصورت ہو سکتی ہے، خوبصورت انداز میں گاتی ہو اور بہت مہربان لوگ ہوں، لیکن وہ باطل میں ہے، کیونکہ کسی چرچ کے سچ میں ہونے کے لیے اسے انجیل کی ہدایات کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہوتا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ انسانی عقل کے لیے مشکل ہے، کیونکہ پال یہاں کچھ رہنما اصول دے رہے ہیں جو اثر انداز ہو رہے ہیں۔ صرف تصور کریں، داؤد جس نے اتنا برا سلوک کیا، ڈیوڈ نے زنا کیا، چوری اور جرائم، اور ایک بار خدا نے اس کے بارے میں کہا اور فرمایا، کیا تم نے داؤد کو دیکھا ہے، میرے دل کا متی بندہ؟ میں یہاں ایک اچھے ریستورا میں جانے کا انتخاب کر سکتا ہوں کیونکہ گوشت بہتر ہے اور میرے پاس ثبوت ہے، میں یہ انتخاب کر سکتا ہوں، لیکن میری زندگی کی نجات
میرا ابدی مستقبل اس کے ہاتھ میں ہے جس پر میں ایمان رکھتا ہوں۔ خدا اروا کا باپ ہے اور اس نے تمام اروا کو پیدا کیا۔ اب دیکھیں کہ رومیو 3 کی آیت 10 کیا کہتی ہے۔ ہر ایک کے پاس بائبل ہو۔ اگر آپ کوئی مہمان دیکھیں تو اسے بائبل ادھار دے دیں کیونکہ ہمارے پاس یہی ثبوت ہے۔ جیسا کہ لکھا ہے کہو، لکھا ہے۔ کوئی بھی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں۔ کوئی بھی نہیں جو سمجھتا ہو۔ کوئی بھی نہیں جو خدا کو ڈھونڈتا ہو۔ کوئی بھی نہیں جو کیا۔ تو اگر کوئی خدا کو تلاش کرنے والا نہیں ہے تو وہ اپنی آزاد مرضی سے اسے کیسے تلاش کریں گے؟ نہیں، کیونکہ وہ سمجھتے نہیں ہیں۔ آزاد مرضی استعمال کرنے کے لیے آپ کو سمجھنا ضروری ہے۔ اور پولیس نے کہا، کوئی نہیں، ایک بھی راست باز نہیں۔ کوئی نیک نہیں۔ کوئی نہیں جو سمجھتا ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہیں سمجھتا۔ آپ اپنی آزاد مرضی استعمال نہیں کر سکتے۔ اب اگر آپ آج سمجھتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں تو یہ اس لیے ہے کہ خدا نے اپنی مرضی میری مرضی پر غالب کی اور مجھے قائل کیا اور میری سمجھ کو کھولا۔ کیا آپ مجھے سمجھتے ہیں؟ اگر آپ مجھے بتائیں کہ آپ آزاد ارادے پر یقین رکھتے ہیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں، لیکن آپ انجیل کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور آپ جھوٹ میں ہیں۔ بھائی حیران نہ ہو، تمام کلیسیائے اسی جھوٹ میں ہیں جس میں تم پہلے تھے۔ یہ پوری دنیا میں ہے۔ یہ معجزہ جو یہاں ہو رہا ہے جسے کوئی نہیں جانتا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اس کیمرے کے ذریعے یہ دنیا تک پہنچنا کیا معنی رکھتا ہے؟ دنیا میں کسی اور کے پاس یہ نہیں ہے۔ ہم واحد ہسپانوی وزارت ہیں جس کے پاس یہ ہے، لیکن یہ ہماری منمانی کی وجہ سے نہیں ہے۔ یہ اس لیے ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ یہ تمام قوموں تک پہنچے، کیونکہ خدا جھوٹ سے تنگ آ چکا ہے اور سور پھونکا جا رہا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ آپ جانیں کہ وہ آپ سے محبت کرتا ہے۔ اس نے آپ کو آپ کی ماں کے رحم سے چنا، وہ آپ کی تلاش میں ہے اور آپ کا خیال رکھ رہا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ کتنی زندگیاں متاثر ہوئی ہیں جو قید میں ہیں؟ اور یہ ایک بھیڑ ہے جس نے کبھی چرچ کا قدم نہیں رکھا اور جسے خداوند نے چانا ہے، لیکن اسے اس کا علم نہیں کیونکہ میں نے اسے نہیں بتایا۔ لیکن میں انہیں بتاؤں گا اور تم بھی انہیں بتاؤ گے۔ لوگوں کی طرف انگلی اٹھانا بند کرو، تم جہنم میں جاؤ گے۔ تم ایک شیطان ہو جسے خدا نے پاک کیا ہے، اسے شیطان مت کہو۔ پادری، لیکن ایسے لوگ بھی ہیں جو بہت برا سلوک کرتے ہیں۔ جو لوگ برے سلوک کرتے ہیں وہی کاٹتے ہیں جو وہ بو چکے ہوتے ہیں۔ اپنے کبھی کسی برے شخص کو دیکھا ہے جو آخر میں اچھا ہو گیا ہو؟ وہ عارضی طور پر اچھا کرتے ہیں کیونکہ وہ بیوقوف نہیں ہے۔ وہ آپ کو نہیں بتائیں گے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ آپ سے کہتے ہیں، کیسا ہے لڑکے؟ میں یہاں ہوں، کیا تم چرچ جاتے ہو؟ میں نہیں جاتا، لیکن میری حالت تم سے بہتر ہے۔ یہی تم سوچتے ہو۔ ایسا نہیں ہوتا۔ کہا گیا ہے کہ خدا کا مذاق نہیں اڑایا جا سکتا۔ انسان جو کچھ بوئے گا وہی کاٹے گا۔ مسیح نے خبردار کیا کہ جس پیمانے سے تم ناپو گے اسی پیمانے سے تمہارا بھی ناپا جائے گا۔ اب جانتے ہیں کہ کچھ لوگ نیکی کرتے کرتے تھک جاتے ہیں۔ مجھے احسانات کرنا اچھا لگتا تھا، لیکن مجھے اس کا مناسب بدلہ نہیں ملا۔ میں نے میساچوسٹس کے اس علاقے میں کئی سال گزارے اور میں ہسپانوی لوگوں کو آتے دیکھتا تھا اور میں اپنا کریڈٹ کارڈ بھی نکالتا اور کہتا، ارے وہ خاندان ابھی ابھی آیا ہے، اور میں ان کی مدد کرنے اور انہیں کچھ خریدنے کے طریقے تلاش کرتا تھا۔ اور اگر میں انہیں پیدل چلتے دیکھتا تو کہتا، ان کے پاس سواری نہیں ہے، اور اپنی گاڑی میں ان سے پوچھتا، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ میں نوکری تلاش کرنے جا رہا ہوں، لیکن مجھے وہاں پہنچنا ہے۔ آئے میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں جب تک مجھے موقع ملتا، کیونکہ میرا عقیدہ ہے کہ مجھے اپنے پڑوسی سے محبت کرنی چاہیے۔ اب میرا پڑوسی پورا میامی نہیں ہے۔ میرا پڑوسی وہ ہے جو میرے سامنے ہے۔ جو خدا نے میرے سامنے رکھا ہے وہی میرا پڑوسی ہے۔ میں پورے میامی سے محبت نہیں کر سکتا، لیکن میں اس کی مدد کر سکتا ہوں جسے خدا نے میرے سامنے رکھا ہے۔ لیکن وہ مجھے کم اجرت دیتے رہے، یہاں تک کہ ایک دن خداوند نے مجھ سے کہا، تم نے جو بھی نیک کام کیے ہیں ان کا اجر تم ضرور حاصل کرو گے، چاہے ابھی تم اسے دیکھ نہ سکو۔ لیکن ایک دن میں تمہارے ساتھ واقعی اچھے لوگ رکھوں گا جو تمہیں تمہاری بوائی کا 100 گنا زیادہ دیں گے۔ اور میں نے یہ دیکھا ہے بھائی، میرے ساتھ ایسے اچھے لوگ ہیں جو مجھ سے بے حد محبت کرتے ہیں، جو تعاون کرتے ہیں، جو میری مدد کرتے ہیں اور کہتے ہیں، رسول یہ لو سفر جاری رکھو، او دیکھو فکر نہ کرو، میں یہ تمہارے لیے کروں گا۔ وہ 1000 طریقوں سے میری مدد کرتے ہیں، لیکن میں نے اس وقت اس کی فصل نہیں کاٹی۔ اسی لیے رسول پولس فرماتے ہیں، دیکھو نیکی کرنے سے تھک نہ جاؤ، کیونکہ مناسب وقت پر ہم فصل لیں گے۔ نہیں، اصل بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ دوسروں سے مایوس ہیں، کیونکہ اب جانتے ہیں لوگ برے سلوک کرتے ہیں اور تمہارے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں۔ اسی لیے وہ چاہتا ہے کہ تم ہوشیار ہو اور اس کلام کو سیکھو تاکہ تم اپنے دوستوں کو پہچان سکو کہ وہ کون ہے اور انہیں کیسے چننا ہے۔ پھر یہاں کہا گیا ہے، یہی کہا گیا ہے
बाब 12 देखो जहां हम थे। ये कहता है, सब भटक गए हैं, सब के सब बेकार हो गए हैं, कोई भी नेकी करने वाला नहीं, एक भी नहीं। इसका मतलब है कि आज़ाद इरादा एक झूठ है। कहो, ये एक झूठ है। कहीं मैं अब इस पर यकीन नहीं करूंगा। कहो, खुदा मेरी जिंदगी पर कादिर मुतलक है। क्या तुम जानते हो कि ज़मीन पर सबसे अक्लमंद आदमी ने क्या कहा? क्योंकि आसमान में सबसे अक्लमंद आदमी पोलिस था, आसमान में, लेकिन ज़मीन पर सुलेमान था। सुलेमान ने कहा, उन बेशुमार ख़यालात के बारे में जो इंसान के ज़हन में आते हैं, उन बेशुमार ख़यालात में से ज़िंदगी में हमेशा खुदावंद की मर्ज़ी पूरी होती है। जो होता है वो ये है कि कभी कभी अब 5 साल अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजार देते हैं और अब सोचते हैं कि अब जो चाहें कर सकते हैं। लेकिन एक दिन खुदा आता है और कहता है, देखो और देखो तुम कहाँ पहुँचते हो। क्योंकि आपके पास बेशुमार ख़यालात आने के लिए आपको बहुत से दिन और साल दरकार होते हैं। इसीलिए खुदा अपने चने हुए बंदों के लिए, और ख़ास तौर पर जब वो जानता है कि आप भी उनमें से हैं, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए मंसूबे बना रखे हैं। लेकिन आपको बीज बोना होगा और हर चीज़ के अपने वक्त पर अपनी जगह पर आने का इंतज़ार करना होगा, ताकि आप देख सकें कि खुदावंद अपने बच्चों से मोहब्बत करता है। वो फरमाता है, देखो, इंसान अपना रास्ता खुद तय करता है। जब वो गिरता है तो सजदे में नहीं रहता, क्योंकि खुदा इसका हाथ पकड़े हुए होता है। कभी कभी आप सोचते हैं कि आप जो चाहें कर सकते हैं, और कुछ अरसे के लिए खुदा आपको ऐसा करने देता है। मैं यहाँ जा रहा हूँ, मैं वहाँ जा रहा हूँ। देखो, एक नबी था, यूनस। खुदा ने इससे कहा, नैनवा जाओ और ये तबलीग करो। अब यूनस जानता था कि खुदा बहुत नेक है, और बज़ाहिर उसकी सियासी तरजीहात थीं। और उसने कहा, अगर मैं नैनवा जाऊं, खुदा को जानते हुए वो उन्हें मुआफ़ कर देगा। लेकिन ऐसा लगता है कि कुछ सियासी मसाइल थे कि ये हस्पानवी है और ये अमरीकी है, या ये अब जानते हैं कि हम यहाँ अपने इंतज़ामात करते हैं। और नबी, पैगंबर तासुबी था, और उसने कहा, खुदावंद ने मुझे नैनवा जाने का हुक्म दिया, लेकिन मैं नैनवा नहीं जा रहा। इसलिए इसने तरशीश जाने वाली कुश्ती का टिकट खरीदा। और उसने कहा, खुदा हाकिम नहीं है, ऐसा नहीं होता। मैंने अपना टिकट पहले ही खरीद लिया है और मैं जहाज़ पर हूँ और मैं तरशीश जा रहा हूँ, मैं नैनवा नहीं जा रहा। और खुदा ने इसे जाने दिया। जहाज़ रवाना हुआ और तकरीबन 1 माह से खिले समंदर में था, और उसकी जिल्द पहले ही सुनहली हुई थी। मैं नैनवा कैसे जा सकता हूँ जब वो लोग वो जो हैं वैसे ही हैं। तुम जानते हो कि बाज़ कौमों के मखसूस रवैये होते हैं। मैंने देखा है, मैंने कौमों को वैसा ही देखा है जैसा वो हैं। वो जो साहिल के साथ नहीं घुल मिल पाते, वो जो दारुल हुकूमत के साथ नहीं घुल मिल पाते, और वो जो किसी चीज़ के साथ नहीं घुल मिल पाते। मैंने हर मुल्क की सूरत हाल देखी है, और हमारी अपनी तरजीहात हैं। और ऐसा लगता है कि यूनस एक कामिल इंसान था, जिन्हें खुदा ने नबी बनाने का इंतखाब किया, क्योंकि इसमें कमज़ोरी की अलामात ज़ाहिर हो रही थीं। और वो चला गया, और 1 माह बाद सब ठीक हो गया। वो मछलियाँ पकड़ रहा था, इसने बड़ी मछलियाँ देखें, बहुत सी वहीलें गुजर रही थीं। और उसने कहा, देखो कितना खूबसूरत, अगर मैंने नैनवा जाकर तबलीग की होती। लेकिन इस खूबसूरती को देखो, डॉल्फिन कूद रहे हैं और ये सब कुछ। और फिर देखो क्या होता है। बाइबल कहती है कि खुदा ने समंदर में एक अजीम तूफान भेजा। और फिर कैप्टन, जो एक बहुत ही बदशगुन अकीदा रखने वाला शख्स था, कहा, यह तूफान तुम में से किसी एक की वजह से है। और कप्तान यूनस को तलाश करता है, क्योंकि जहाज तबाह होने वाला था, यानी वो जहाज टूटने वाले थे। और फिर खैर, यूनस एक खुदा का बंदा होने के बावजूद, खुदा के बंदे भी नाकाम होते हैं। एक खुदा का बंदा होने के नाते में इन तमाम जानों की कुर्बानी नहीं दे सकता। देखो, मसला में हो, मुझे समंदर में फेंक दो और तुम बच जाओगे। और फिर कप्तान ने इसे पकड़कर समंदर में फेंक दिया। फौरन तूफान थम गया, जहाज की मरम्मत की गई, और एक बहुत बड़ा वहेल, एक बहुत बड़ी मछली आई और यूनस को निगल लिया। और फिर यूनस इस बड़ी मछली के पेट में सब्ज़ मैदे के रस्सों से भरा हुआ, ऐसे ही रंगों वाला। इसने कहा, ये रब मुझे मुआफ़ फरमा। और जब उसने कहा, मुझे मुआफ़ करें, तो वो बड़ी मछली नैनवा के साहिल पर गई और इसे रेत पर अलफागल दिया।
اور کہا، یونس تمہاری آزاد مرضی کا شکریہ نینوا جاؤ اور تبلیغ کرو۔ کہو، آزاد ارادہ ایک لعنت ہے، ایک ایسے خدا کے لیے بے ادبی جو ہر چیز پر قابو رکھتا ہے۔ یہ ویسا ہی ہے جیسے آپ مجھے بتا رہے ہوں کہ آپ کا 2 سالہ بچہ آپ کو والدین کے طور پر استعمال کرتا ہے، حالانکہ کچھ بچے ایسا کرتے بھی ہیں، لیکن نہیں، اصل میں ہوتا یہ ہے کہ والد اچھا ہوتا ہے اور اسے سوچنے پر مجبور کرتا ہے، اور والدہ اچھی ہوتی ہے اور اسے یہ سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ وہ جو چاہے کر سکتا ہے، گندا ہو سکتا ہے اور ہر چیز فرش پر پھینک سکتا ہے، لیکن کسی مرحلے پر آپ اس سے کہتے ہیں، ارے ایک وقت آتا ہے جب آپ کہتے ہیں خود کو سنبھالو۔ کبھی کبھی آپ اسے کچھ کرنے دیتے ہیں لیکن ہر وقت نہیں۔ اچھا، اگر آپ خدا کے بچے ہیں تو آپ کا ایک باپ ہے، اور کبھی کبھی آپ اپنی زندگی میں گندگی پھیلا دیتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ آپ بچ نکل جائیں گے، لیکن نہیں، وہ قابو میں ہے، وہ اپنے بچوں سے محبت کرتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جن سے وہ محبت نہیں کرتا، اور مجھے یہ بات آج رات کہتے ہوئے بہت دکھ ہوتا ہے، اور وہ بالکل وہی موجود ہے، اسی لیے انہوں نے اسے روم میں قتل کیا۔ دیکھو، ویٹیکن، ویٹیکن، وہیں ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے اسے غلط سمجھا کیونکہ وہ ویٹیکن میں بہت ماہر ہیں، لیکن انہوں نے پولیس کو غلط سمجھا۔ کچھ ایسا ہوا جس کی وجہ سے انہوں نے پولیس کی موت کا حکم دیا، کیونکہ وہ روم گیا تاکہ ایسی باتیں کہے جو پہلی پوپ پطرس کے لیے برداشت کرنا ناممکن تھیں۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ پطرس یسوع کے ساتھ چلتا تھا، اور پطرس یسوع کا دوست تھا، اور پطرس نے پانی پر چل کر کئی معجزے دکھائے؟ تو پولیس یسوع کا ظالم تھا۔ پولیس نے مسیحیوں کو قتل کیا، لیکن پھر خدا آیا اور پولیس کو لے کر ہمیں غیر یہودیوں کے لیے ایک رسول بنا دیا۔ تو جب وہ یہ معلومات لے کر آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ پطرس نے کہا، یہ آدمی شیطان کا ہے، اس کی بات سنو۔ پطرس کو یہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ اسے سمجھ نہیں سکتا تھا۔ دیکھو کہ حقیقت میں پوری روم کی توہین کس نے کی۔ پولیس کو روم میں قتل کیا گیا، یہی انہوں نے ہمارے رہنما غیر یہودیوں کے رہنما کو قتل کیا۔ اسی لیے تم جھوٹ میں پیدا ہوئے، میں جھوٹ میں پیدا ہوا۔ لوگ جھوٹ میں چلتے ہیں کیونکہ وہ سچائی جو پولیس نے روم میں لائی تھی پوشیدہ رہی، وہ صرف تحریری شکل میں موجود تھی، لیکن اس کی تبلیغ نہیں کی گئی۔ یہ تبلیغ نہیں کیا گیا۔ دیکھو باب 9 کی آیت 22 کیا کہتی ہے۔ دیکھو آیت 20 کیا کہتی ہے، لیکن پہلے اے انسان، کیا ہم سب وہاں ہیں؟ ہاں، رومیو 9:20۔ لیکن پہلے اے انسان تو کون ہوتا ہے خدا سے بحث کرنے والا؟ اگر یہاں کوئی بیٹھا ہے جو کہہ رہا ہے، یہ میرے لیے ناانصافی ہے، تم خدا سے بحث کر رہے ہو۔ جی ہاں، کیونکہ یہ ناانصافی معلوم ہوتی ہے کہ خدا ایک ایسے شخص کو نجات دیتا ہے جو برے برتاؤ کرتا ہے، لیکن ایک ایسے شخص کو نجات نہیں دیتا جو اچھا برتاؤ کرتا ہے۔ اسی لیے یہ ایک معاملہ ہے۔ اگر نیک برتاؤ کرنے والا نجات پائے اور برے برتاؤ کرنے والا گم ہو جائے تو یہ کوئی معاملہ نہیں ہے۔ یہ معمول کی بات ہے، عقل سلیم ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ جس نے برتاؤ برا کیا وہ نجات پا گیا، اور جس نے برتاؤ اچھا کیا اسے کہا گیا، لباس مت پہنو، تم نہیں جاؤ گے۔ اچھا، یہاں دیکھو، دیکھو، یہ مبارک پڑھنے سے پہلے میں واپس آؤں گا اور تمہیں دوبارہ سناؤں گا۔ میں آپ کو خبردار کر رہا ہوں۔ دیکھو، اس وقت میرا دل تیزی سے دھڑک رہا ہے، اور مجھے دل کی بے ترتیب دھڑکن نہیں ہے۔ میں آپ کو خبردار کر رہا ہوں کیونکہ اگر آپ یہ نہیں سیکھیں گے تو آپ کبھی خدا کو نہیں جان سکیں گے۔ تم کہتے ہو کہ جب سے تم چھوٹے تھے بچپن سے ہی وہ پہلے نمبر پر رہا ہے۔ یہ جھوٹ ہے، یہ سچ نہیں۔ وہ تب پہلا ہوتا ہے جب آپ اس کی آواز سنتے ہیں اور کہتے ہیں، یہ رب میں آپ کے کلام میں جو آپ نے مجھے بتایا ہے اس کا احترام کرتا ہوں۔ کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ وہ ایمان رکھتے ہیں مگر حقیقت میں کچھ بھی نہیں مانتے۔ او میری زندگی ہمیشہ اس کی رہنمائی میں رہی ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ خدا کی سچائی ہے۔ یہ وہ خوشخبری ہے جسے آپ کو جاننے کی ضرورت ہے تاکہ خدا اب سے آپ کی حمایت کرے۔ خدا فرمائے، یہ عورت، یہ نوجوان، یہ آدمی مجھ پر ایمان لانے کی ہمت کیا، اور چونکہ اس نے مجھ پر ایمان لانے کی ہمت کی میں اسے برکت دوں گا۔ اب آیت 20 کو دیکھتے ہیں۔ لیکن پہلے یہ انسان تو کون ہے جو خدا سے بحث کرے؟ کیا مٹی کے برتن نے بنانے والے سے کہا، تم نے مجھے ایسا کیوں بنایا؟ کیا بنانے والے کے پاس مٹی پر اختیار نہیں ہے؟ خدا کون ہے؟
मिट्टी पर इख्तियार नहीं रखता कि एक ही लोथड़े से एक बर्तन इज्जत का और दूसरा बेइज्जती का बनाए। सुने, एक बर्तन इज्जत के लिए और दूसरा बेइज्जती के लिए। अब देखो दूसरी आयत देखो। अगर खुदा चाहे कि अपना गज़ब दिखाए, देखो खुदा अपना गज़ब दिखाना चाहता है। तुम जानते हो कि मुबारक, क्या तुम जानते हो कि खुदा अच्छा नहीं है? आह, मेरी बात सुनो, खुदा अच्छा भी है और बुरा भी। क्या तुम नहीं देखते कि नेकी और बदी दोनों इसी से आती है? वही शैतान को पैदा करने वाला था, इसने ही इसे पैदा किया। देखो तुम जानते हो ये किताब भी अच्छी नहीं है। क्या ये किताब अच्छी है? जब हिटलर ने इस किताब को साथ रखने पर 6 मिलियन यहूदियों को कत्ल किया, ये किताब ये मौत है। क्या तुम जानते हो कि पुलिस ने इस किताब के बारे में क्या कहा? इसने कहा हर्फ कत्ल करता है। ये किताब अच्छी है जब आप इससे इंजील निकाल दें। इस किताब में 3 चीज़ें हैं। एक है सहीफा जो पुराना अहद है, एक है तारीख और इंजील है, और झूठी इंजील भी है। 2 इंजीलें हैं, खतना की और गैर खतना की। झूठी इंजील पतरस, याकूब, योहना और यहूदा ने लिखी, और हम गैर कौमों के लिए सच्ची इंजील पौलुस ने लिखी। हम किसी की तौहीन नहीं कर रहे। कोई भी इलहियात दान जो अभी मुझे सुन रहा है वो ज़रूर कह रहा होगा कि ये सच है, ये बाइबल है, और मैं 4 साल से इसका मुताला कर रहा हूँ। खुदा का शुक्र हो। और मैं आपसे झूठ बोलना नहीं चाहता। मैं आपसे झूठ क्यों बोलूं? इसका क्या फ़ायदा? अगर हमें इतने सालों से झूठ बताया गया है तो मैं भी इसमें कैसे शामिल हो जाऊं? देखें आयत 22 क्या कहती है। ये कहती है, अगर खुदा चाहे कि वो अपना कहर दिखाए और अपनी कुदरत ज़ाहिर करे। गुस्से के बर्तनों को जो किस चीज़ के लिए तैयार किए गए थे, अजीम सब्र के साथ बर्दाश्त किया। बर्तन इंसान किस लिए तैयार किए गए? तबाही के लिए और अपनी जलालत की दौलत को ज़ाहिर करने के लिए। उन्हें रहमत के बर्तनों में जलवा दिखाया जो इसने पहले से जलाल के लिए तैयार किए थे। रहम के वो लोग जिन्हें इसने पहले से पैदा होने से पहले ही तैयार किया था। अपनी माँ के रहम से ये जलाल के बर्तन निकलते हैं, और रहम से भी क्योंकि वो एक ही मादुई के हैं। यानी जब खुदा एक ही मादुई का जिक्र करता है तो वो आपको बता रहा होता है कि 2 लड़के हवा के रहम से निकले, और उन दोनों लड़कों में से एक का नाम हाबील था, रहमत का एक बर्तन। लेकिन एक ऐसा भी था कि जिसके बारे में हर मुक में कहा जाता है लड़के कि वो काबिल से भी बदतर है। क्या आपने ये इस्तिलाह सुनी है, वो काबिल से भी बदतर है? अच्छा, इसी कैसे हलाकत के बर्तन निकलते हैं। ये वो लोग हैं जो कुत्तों की तरह पैदा होते हैं और मरते हैं। यानी जैसे ही वो मरते हैं ताबूत में सड़ जाते हैं और उनकी रूह को ठुकरा दिया जाता है। लेकिन हकीकत यह है कि वो जहन्नम में जाते हैं। ये खत्म हो चुका है। ये कल की खबर है कि जहन्नम खत्म हो चुकी है। वो बर्तन तबाह हो जाते हैं। अब उनकी कोई याद नहीं रहती। लेकिन जिन बर्तनों को इसने पहले से चान रखा था वो जैसे ही मरते हैं हम जिस्म छोड़ देते हैं। पुलिस ने कहा मेरे लिए मरना फ़ायदा है, क्योंकि मैं फ़ौरन एक ऐसी दुनिया में चला जाता हूँ जिसे आपकी आंखें नहीं देख सकती, जो रूहानी दुनिया है, जिसे पहला आसमान, दूसरा आसमान और तीसरा आसमान कहा जाता है। और इस तरह वो 2 छोटे लड़के जो हवा के रहम से एक ही मादुई से पैदा हुए, वो गज़ब के बर्तन और इज़्ज़त के बर्तन की नुमाइंदगी करते हैं। क्या आप जानते हैं कि खुदा ने ये बात दुनिया को कहाँ बताना चाही? कालोरी के सलीब पर एक दिन जब वो दुनिया को तकसीम करने वाला था। जब वो दुनिया को 2 हिस्सों में तकसीम करने वाला था, वो दोनों ओहदों को तकसीम करने वाला था। इसने कहा सुनो, ये कोई इत्तेफाक नहीं था। इसके साथ 2 लोग थे। वो कौन थे? गवर्नर और सदर। जब वो मरने वाला था तो सलीब पर उसके साथ कौन था? 2 चूर। अब जानते हैं कि दोनों बुरे थे। उन्होंने दोनों ने बर्ताव बुरा किया, लेकिन एक रहमत का बर्तन था। एक ने कहा जब आप अपनी बादशाही में आएं तो मेरा ख्याल रखना, जबकि दूसरे ने मजाक उड़ाते हुए कहा अपना नजात खुद कर ले, क्योंकि बुरे लोग ऐसे ही होते हैं। बुरे लोग तो बरकी चांद पर भी यकीन नहीं रखते। वो कहते हैं कौन सा चर्च? चर्च 10वां हिस्सा क्यों दें ताका पादरी अंगूठी खरीद सके? मैं अपना पैसा वहां कैसे रखूं? देखो उसकी गाड़ी। आप इसकी चलाई जाने वाली गाड़ी के बारे में कैसे पूछ सकते हैं? पादरी क्या होता है? पादरी एक डॉक्टर से, एक तबीब से और एक सदस्य से भी ज्यादा अहम होता है, क्योंकि वो आपकी रूह से मुआमला करता है।
दो चूर। अरे दो चूर। एक ने कहा, पहले वो खुद को बचाए और फिर अगर वो खुदा है तो हमें यहां से बचाए। और दूसरे ने आजिज़ी से कहा, ये वो चंद लोग हैं जो जिंदगी के हालात में खुद को पाते हैं। आजिज़ी से इसने कहा, देखो जब तुम अपनी बादशाही में आओ तो मेरा ख्याल रखना। और वहां खुदा ने इसे एक ऐसा सबक दिया जिसे कोई नहीं समझ सका। सुनो, मैं तुम्हें बादशाही तक नहीं ले जा सकता, लेकिन मैं तुम्हें जन्नत तक ले जा सकता हूं, क्योंकि बादशाही यहां नीचे है। जन्नत की बादशाही में दाखिल होने के लिए तुम्हें जिस्म की ज़रूरत है। तुम जिस्मानी तौर पर बादशाही में दाखिल होते हो। अब चूंकि तुम मरने वाले हो, मैं तुम्हें अपने साथ जन्नत में ले जाऊंगा। ठीक है, जो चाहे, लेकिन मुझे याद रखना। लेकिन लोग इस पर तवज्जो देते हैं और ये नहीं समझते कि खुदा ने वहां दुनिया को पुकारा, देखो यहाँ मेरे पास हाबील है और मेरे पास काबील है। यहाँ मेरे पास ज़मानों का राज है। गज़ब के प्याले पहले से तैयार और इज़्ज़त के प्याले पहले से तैयार। अरे क्या ये क्लास आसान नहीं है? एक बच्चा जिसकी ज़्यादा तालीम नहीं होती वो मुझे समझता है। ठीक है, बच्चे बड़ों से ज़्यादा समझते हैं क्योंकि वो कम आलूदा होते हैं। अगर तुम्हें मेरी बात पसंद नहीं तो मुझे नहीं मालूम कि तुम किस किस्म का प्याला हो, चाहे तुम हाबैल से आओ या काबील से। अगर तुम्हें मेरी बात पसंद है तो तुम हैवा से हो, रहमत के बर्तनों से। अब अगर आपको ये पसंद नहीं आता तो ये आपको बेचैन कर देता है और आप कहते हैं, नहीं, मुझे खुदा का इंतखाब पसंद नहीं। बुरे आदमी को जहन्नम में जाना चाहिए। और ये शख्स भी। ये इस तरह काम नहीं करता। खुदा ने, देखो, एक तिमसाल थी, ज़ाय करने वाला बेटा। एक छोटा लड़का था जो गया और उससे सब कुछ मांगा। क्या आपको ज़ाय करने वाले बेटे की तमसील याद है, जिसने सब कुछ छोड़कर खर्च कर दिया? और एक वो था जो उसके पास ही रहा, फर्माबरदार। बुरा कौन था? वो जो चला गया, वो जो ठहरा, क्योंकि वो गुस्से और रंजिश से भरा हुआ था, क्योंकि बाप ने इसको पसंद किया जो चला गया था, ज़ाय करने वाला बेटा जो सुवरों के साथ खाना खा रहा था। इसने कहा, मुझे इस पर तरस आता है, वो मेरा बेटा है, मैं इससे मोहब्बत करता हूं और मैं चाहता हूं कि वो आए। और एक दिन लड़के ने महसूस किया कि सुवर का खाना अच्छा नहीं है और कहा, लेकिन मैंने अपने वालिद के घर बेहतर खाना खाया था, मुझे वापस आने दो। और उसने कहा, मैं वापस जाऊंगा, हालांकि मुझे मालूम है कि मेरा बाप मुझे मारेगा, लेकिन मैं इससे कहूंगा कि मुझे अपना बेटा ना समझे, बल्कि मुझे वहां सुवरों के साथ काम करने के लिए रख ले, उन मजदूरों के साथ जो उसके पास है। मैं वहां सिर्फ एक मजदूर के तौर पर जाऊंगा। जो वो नहीं जानता था वो ये था। कभी कभी तुम्हें भी ऐसा ही महसूस होता है, ये बाप, मैं समझता हूं कि खुदा मेरी निगरानी कर रहा है। जो कुछ मेरे साथ हुआ है वो खुदा की तरफ से सज़ा है। मैं मलून हूं। मैं रूहानी मुआलिज के पास जाऊंगा ये देखने के लिए कि क्या वो ये बद्दुआ हटा सकता है, क्योंकि जो कुछ मैंने किया वो गलत था, मुझे जादू किया गया है। ये बकवास है, ए मुबारक। अगर आपको पहले से मुंतखब किया गया है तो फरिश्ते आपकी हिफाजत कर रहे हैं। तुम्हें किसी के पास अपने कार्ड्स हथेली पड़वाने या अपना बुर्ज बताने की ज़रूरत नहीं। ये सब बकवास है, ए मुबारक। तुम पर हर नेमत नाजिल हुई है। आपको दुनिया की बुनियाद रखे जाने से पहले ही जान लिया गया था।